मैं 12 आयत तक आपके लिए खुदा के पाक कलाम को तिलावत करूंगा। खुदा का जिंदा पाक कलाम, गॉस्पेल ऑफ सेंट मैथ्यू चैप्टर 2 वर्स 1, सफा नंबर 5 पर है जी, नया दामा में मत्ती का अंजलि बयान। गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 2, खुदा का पाक कलाम सुनिए। बहुत खूबसूरत ये आयात है, इन्हें बड़े ध्यान से सुनिएगा और बरकत पाइए। जब यीशु हेरोदिस बादशाह के जमाना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ, तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए, ये यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब से उसका सितारा देखकर हम उसे सिजदा करने आए हैं। ये सुनकर हेरोदिस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए, और उसने कौम के सब सरदार काहनों और फकीहों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उनसे कहा, यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है कि आए बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकिमों में हरगिज सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्र इसराइल की गलाबानी करेगा। इस पर हेरोदिस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो, ताकि मैं भी आकर उसे सिजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूर्व में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहाँ तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए, और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी मां मरियम के पास देखा, और उसके आगे गिरकर सिजदा किया, और अपने डिब्बे खोलकर सोना और लुबान और मुर उसको नजर किया, और हेरोदेस के पास फिर ना जाने की हदायत ख्वाब में पाकर दूसरी हरा से अपने मुल्क को रवाना हुए। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। मेहरबान पाक खुदा, आपका शुक्रिया, आपकी तारीफ। आप मेहरबान हो, कदूस और पाक हो। आपसे विनती है, दरख्वास्त है कि आप अपने इन गहरे मुकाशफात को, इन गहरे भेदों को हम पर मुनकशिफ कीजिए, अपने लोगों को बरकत दीजिए। हम अपनी कम मायगी का, अपनी कमजोरी का, कम अकली का इकरार करते हैं। आपकी दानिश और आपके पाक रूह पर भरोसा करते हुए आपकी हिकमत चाहते हैं, दानाई चाहते हैं। हमें बरकत दीजिए और हमारे जहनों की मिट्टी को कलाम के बीज के लिए तैयार कीजिए, ताकि जब आप कलाम का ये बीज बोएं तो बहुत सा फल आए। यीशु के सुंदर नाम में हम सब ये दुआ मांगते हैं, आमीन। हालेलुया। यकीनन जी आपको इंतजार होगा कि जी इस हफ्ते का जो सब्जेक्ट है वो क्या है। तो आज इंट्रोडक्शन है इस सब्जेक्ट का। खुदावन ने इस दुनिया में जन्म लेकर हमें क्या दिया। खुदावन का शुक्र करते हैं खुदावन की मेहरबानी के लिए। और आज मैं इस जो नशिस्त है, जो पहला एपिसोड है, उसका आगाज गिविंग से कर रहा हूं, जेनरोसिटी से कर रहा हूं, देना, फराख दिली। क्रिसमस का जो सीजन है, इसमें इस सीजन शुरू होते ही हम गिफ्ट के बारे में, प्रेजेंट के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। हम पास्ट का, फ्यूचर का हम नहीं सोचते, हम प्रेजेंट का सोचते हैं कि चलिए हमने क्या देना है, तोहफे क्या देने हैं। लिस्टें बननी शुरू हो जाती हैं, तरतीब देना शुरू कर देते हैं, क्या क्या करना है, ऑर्गेनाइज करना शुरू करते हैं, प्लानिंग करना शुरू करते हैं अपने आप। तो विच इज वेरी गुड। क्रिसमस के मौका पर लोग एक दूसरे को तोहफे तोहफे देते हैं, कार्ड दिए जाते हैं,
लोग दावतों का इंतजाम करते हैं। बचपन की बड़ी खूबसूरत यादें हैं। ये क्रिसमस हमारे लिए एक ऐसा त्योहार जिस पर हम ये सोचते थे कि अच्छा जी नए कपड़े मिलेंगे, घरों को व्हाइट वॉश किया जाता, फिर इंतजार होता कि अच्छा जी अब क्रिसमस पे कौन कौन हमारी तरफ आएगा या हमने कहाँ कहाँ जाना है। तो एक एक्साइटमेंट होती थी। फिर चर्च के हवाले से चर्च को डेकोरेट करना, वहां पर क्या प्रोग्राम हो रहे हैं, तो एक बड़ा ही खूबसूरत जो एक नजारा होता था क्रिसमस वाले दिन। बड़ी गहमा गहमी खूबसूरत कपड़े पहनने, बच्चों ने खुश होना और फिर क्रिसमस लेना बड़ों से, तो बड़ा खूबसूरत वो एक मंजर होता था। यकीनन आपकी बड़ी खूबसूरत यादें होंगी क्रिसमस से जुड़ी हुई। यूरोप में रहते हुए मैं इन चीजों को बहुत ज्यादा मिस करता हूँ। खासतौर पर जब मिडनाइट सर्विस होती है तो हम तो देखते थे कि जब हम चर्च जाया करते थे तो पैदल हम जाते थे सर्दियों में, और रात को बड़ा एंजॉय करते दोस्तों के साथ। इन्होंने मूंगफलियां जो है वो जेब में डाली होनी और जनाब ड्राई फ्रूट जो है जेब में डाला होना, और जा रहे थे जरा चर्च की तरफ, और रात को सड़कें जो है वो भरी होती थी लोगों की। तो यहाँ पर लोग जो है वो थोड़े सुस्त हो गए हैं, मिडनाइट सर्विस में नहीं जाते। चलें जी सुबह, हालांकि गाड़ियां हमारे पास हैं, अच्छे कपड़े गर्म कपड़े हमारे पास हैं, लेकिन हम जो है ना वक्त नहीं देते। आज हम देने के बारे में सोचेंगे कि हम खुदा को क्या देते हैं। देखिए, जब हम जेनरोसिटी की बात करते हैं, जब हम देने की बात करते हैं, तो मेरा ख्याल है कि जो सबसे जो खूबसूरत जो बात हमें सीखने की है, जब हम जेनरोसिटी की बात करते हैं, तो खुदा की जो फराख दिली है उसको हमें अपने जहन में रखने की जरूरत है। खुदा जो है वो हमें क्या देता है। पैदाइश की किताब में हम इस बात को देखते हैं, खुदा ने जमीन और आसमान को पैदा किया, उसने सारी कायनात को बनाया, और आफ्टर क्रिएटिंग ऑल दीज थिंग्स, दिस यूनिवर्स, ही ऑफर्ड दीज थिंग टू फर्स्ट एडम। उसने आदम को कस्टोडियन बना दिया, उसको मुख्तारी दे दी कि लें जी ये सब कुछ अब आपका है। जानवरों को खुदा ने बनाया और आदम से कहा कि जी आप इनके नाम रखें। तो यू कैन सी द जेनरसिटी ऑफ गॉड। हम अगर छोटी सी चीज को बना लेते तो हम उसको किसी के साथ शेयर करना नहीं चाहते, दिस इज माइन, ये तो मेरी है जी। लेकिन यू कैन सी द गिविंग ऑफ गॉड। आप खुदा की जो जेनरसिटी है, जो फराख दिली है, देख सकते। उसने तमाम कायनात को सब कुछ बनाकर तो उसने आदम को दे दिया कि नो दिस इज योर, ये आपके हैं। ना सिर्फ ये, on this Christmas and on every Christmas we should remember the giving of God. खुदावन ने हमें क्या दिया है, उसने अपना बेटा हमें दे दिया। क्या ही खूबसूरत बात है। यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका 3 बाब, उसकी 16 आयत। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना एक लौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हालात न बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो खुदा हमसे ऐसी मोहब्बत करता है कि उसने अपने बेटे को हमारे लिए दे दिया। अब एक और खूबसूरत बात जो क्रिसमस पर देने के हवाले से हमें सीखने की जरूरत है। खुदा ने तो हमसे मोहब्बत की, उसने अपना आप दे दिया। मुकद्दसा मरियम, खुदावन की मां, उसने अपना बदन खुदावन के जलाल के लिए दे दिया। उसने कहा मैं खुदावन की बंदी हूं, तेरे कौल के मुआफिक हो, जैसा खुदावन तू ये चाहता है वैसे ही हो। अपना बदन उसने खुदावन के लिए दे दिया। और जब मैं इस बात को देखता हूं तो मैं खुदावन का शुक्र करता हूं मुकद्दसा मां मरियम के लिए। इट्स नॉट अबाउट द कैथोलिज्म, इट्स अबाउट द रियलिटी इन द बाइबल। कि जो खुदावन के पाक कलाम में हम इस बात को देखते हैं कि जब उसको ये कहा गया कि तेरे बेटा होगा, तो वो एक नौजवान लड़की, उसके लिए ये बड़ा मुश्किल था इस बात को कबूल करना, लेकिन उसने इस बात को कबूल किया। उसने अपने बदन को खुदा के बेटे के लिए दे दिया। शी टुक द रिस्क। अगर उस दौर में आप देखें कि अगर लोगों को पता चल जाता, मालूम पड़ जाता कि शी इज प्रेग्नेंट, क्योंकि उस वक्त तक उसकी मंगनी हुई थी, शी वाज सपोज्ड टू स्टोन टू डेथ। उसको संसार किया जाना था।
اور ایک نوجوان لڑکی نے، ٹریڈیشنلی یہ کہا جاتا ہے کہ 13-14 سال کی تھی جب ان کو یہ پیغام ملا، تو اس نے اس پیغام کو قبول کیا. اس نے کہا کہ اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ تجھے مبارک کہیں گے. خدا یسوع مسیح کی ماں مریم کو میکوریس یا مبارک اس لیے کہا گیا، اس لیے وہ دوسری عورتوں سے جدا ہے، مختلف ہے. دنیا کے 3 بڑے مذہب، جوڈائزم، کرسچینٹی اینڈ اسلام، they got a lot of respect for Mary. اگرچہ یہودی جو ہیں وہ ابھی انتظار کر رہے ہیں کہ خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ مریم کے بطن عطر سے پیدا ہوں گے، لیکن اسلام میں اور کرسچینٹی میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ they believe on the virgin birth of our Savior Lord Jesus Christ. تو اس نے جب خداوند کے کلام کو قبول کیا تو خداوند نے اس کو مبارک ٹھہرایا. پھر ہم ایک اور طبقہ دیکھتے ہیں جنہوں نے، اگر کہ ان کے پاس روپیہ پیسہ نہیں تھا، they were shepherd، انہوں نے اس کلام کو قبول کیا جو پیغام ان کو دیا گیا، اور انہوں نے کیا دیا. آئیے دیکھتے ہیں خدا ان کے پاک کلام کو. میرے ساتھ دیکھیے کہ اسی علاقہ میں چرواہے تھے. لوکا کا انجیلی بیان اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت. اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا اور خداوند کا جلال ان کے چوگے چمکا اور نہایت ڈر گئے. مگر فرشتہ ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے مناجی پیدا ہوا، یعنی مسیح خداوند، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا اور چرمی پڑا ہوا پاؤ گے. اور یکا یک اس فرشتہ کے ساتھ آسمان لشکر کے گروہ خدا کی ہم کرتی اور کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور جن زمین پر ان آدمی جن سے وہ راضی ہے صلح. جب فرشتے کے پاس سے آسمان پر چلے گئے تو ایسا ہو کہ چراہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت لحم تک چلو، یہ بات جو ہے جس کی خدا نے ہم کو خبر دی ہے دیکھیں. تو آگے چل کر ہم اس کو دیکھتے ہیں. پس انہیں جلدی سے جا کر مریم یوسف کو دیکھا اور اس بچہ کو چرمی پڑا پایا. انہیں دیکھ کر بات جو اس لڑکے کے حق ان سے کہی گئی تھی مشہور کی، اور سب سننے والوں نے باتوں پر جو چوہن سے کہیں تعجب کیا. انہوں نے اس خوشخبری کو لوگوں تک پہنچایا. بعض وقت ہم کہتے ہیں کہ ہم کیا خدا ان کو دے سکتے ہیں. Your word, you can proclaim the good news. These people, they were not very rich people. They were shepherd, چرواہے تھے، لیکن انہوں نے اس خوشخبری کو جو ان تک پہنچائی گئی اس کو لوگوں تک پہنچا دیا. آپ جو کوئی بھی ہیں، جس حال میں بھی ہیں، غریب ہیں، امیر ہیں، جو کوئی بھی ہیں، you can do something on this Christmas. آپ اور کچھ نہیں تو آپ اس گواہی کو دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ اس دنیا میں آئے ہمارے نجات دہندہ بن کر. اس کے بعد ہم ایک اور گروہ کو دیکھتے ہیں، وائز مین، مجوسی. They came all the way from east. They traveled and they brought the gift. وہ اتنی دور سے سفر کر کے، ٹریول کر کے، دکھ اٹھا کر، تکلیفیں برداشت کر کے، ان دنوں میں کوئی نیویگیشن نہیں ہوتا تھا، ستارے نے ان کی رہنمائی کی. پتہ نہیں کیسے وہ سفر کر کے وہاں تک پہنچے، کیا کیا خطرات انہوں نے مول لیے. ہم بڑی آسانی کے ساتھ جب کرسمس کا پلے کرتے ہیں تو ہم اس پہ دکھا دیتے، لیکن یہاں پر 3 مجوسی میں لکھا ہے کہ کچھ جو مجوسی تھے، چند جو مجوسی تھے وہ آئے، اور وہ لوگ سفر کر کے اس بادشاہ کو دیکھنے کے لیے وہاں پر آئے، اور انہوں نے جا کر رسک لیا. انہوں نے حضرت سے کہا کہ جناب وہ جو یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے، ہم اس کو سجدہ کرنے آئے ہیں، اس کو دیکھنے آئے. یہ کوئی آسان بات نہیں کہ آپ کسی بادشاہ کے سامنے جا کر اس کہیں جی آپ کے مقابلے میں ایک بادشاہ پیدا ہو گیا ہے تو ہم اس کو دیکھنے آئے ہیں، اور دیکھیں ہم تو اس کے لیے یہ تحفے تحائف بھی لے کر آئے ہیں. اور سونا، مور اور لبان انہوں نے یسوع کی نظر کیا. عزیزو، ان لوگوں کی زندگی سے، ان کے رزق لینے سے، اور میں سوچتا ہوں کہ
جب ان تینوں کو دیکھتے ہیں ہم تو کہ چلیں خدا کو بھی اس میں شامل کرتے ہیں. خدا نے بہت بڑا رسک لیا میرے اور آپ کے لیے. اس کو معلوم تھا کہ میرا بیٹا جو دنیا میں پیدا ہوگا اس کو کیا کیا تکالیف برداشت کرنی ہوں گی، کیونکہ اس کا نام ہی یسوع رکھا گیا تھا، نجات دہندہ. وہ تو نجات دینے کے لیے آیا، دکھ سہنے کے لیے آیا، مار کھانے کے لیے آیا، جان دینے کے لیے آیا. پچھلے دنوں ہم نے سیکھا کہ خداوند کے آنے کا مقصد جو تھا وہ اپنی بادشاہت کو قائم کرنا نہیں تھا، تاکہ وہ جو ہے پیغام تو دیتا ہے کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے، وہ زمین کی بادشاہی کی بات نہیں کرے. خداوند یسوع المسیح کا جو مشن تھا، جو پرپس تھا اس دنیا میں آنے کا میرے لیے اور آپ کے لیے، وہ یہ تھا کہ اپنی جان ہمارے لیے دے دی. ہم نے پچھلے دنوں ان باتوں کو سیکھا کہ وہ گناہگاروں کو نجات دینے کے لیے، مخلصی دینے کے لیے، شریعت کو پورا کرنے کے لیے دنیا میں آیا. تو there was a purpose behind that why Jesus came to this world. خداوند یسوع المسیح کا اس دنیا میں آنا یہ باپ کے لیے بڑی تکلیف دہ بات تھی کہ آسمانی مقاموں کو چھوڑا. He took the human form, came into manger. خدا انسان بن گیا. Can you imagine؟ خدا کو میرے لیے اور آپ کے لیے انسانی جسم اختیار کرنا پڑا. یہ بڑا بھید ہے، بہت بڑی خدا کی محبت ہے. He took the risk. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو مقدسہ مریم ہے ان کی زندگی میں، چرخوں کی زندگی میں اور مجوسیوں میں یہ بات ہم کامن دیکھتے ہیں. There's a pain, there's a risk. میں مقدسہ مریم کے بارے میں بتایا. She was not very rich lady. خدا ان سے پیار کرنے والی خاتون، خدا ان کے کلام کو قبول کیا اور یسوع اس دنیا میں آئے. چرواہے جو کہ پروفیشنل تھے، بھیڑوں کی نگہداشت کر رہے تھے. They left everything there. انہوں نے اپنی بھیڑوں کی پرواہ نہیں کی. کوئی لے جائے گا، کیا ہوگا، کوئی درندہ کھا جائے گا ان کو. They were rushing towards to see the savior of the world. پچھے ہوئے، دھتکارے ہوئے، marginalized, poor people. They are waiting for the promised Messiah. انہوں نے جا کر جلدی سے لکھا ہے کہ اس بچے کو دیکھا. اور نہ صرف یہ، they start proclaiming the good news. پتہ نہیں کلام کو جب پڑھتے ہیں غور نہیں کرتے. اسی میں کہتے جگالی کیا کریں، میڈیٹیٹ کیا کریں، کیوں کیا کریں کلام کو. سوچیں کہ چرواہے جو ہیں وہ جب جا کر تو لوگوں کو بتا رہے ہوں گے oh there is a Messiah, the savior of the world. It was a blasphemy. That wasn't easy task. فقی فریسی کیا یہ کیا فضول بات کر رہے ہو؟ مسیح پیدا ہوا ہے چرنی میں؟ No. We are expecting king. It's a lie. Why you are telling people this? آپ کیوں یہ بات کر رہے ہو؟ But the shepherd, they took the risk of their sheep, risk of their lives, and they start proclaiming the good news. They don't care about their sheep. انہوں نے تک کے پاس روپیہ پیسہ تو نہیں تھا، غریب، لیکن انہوں نے جا کر تو یسوع کو دیکھا. پھر جو مجوسی تھے نہ صرف انہوں نے سفر کیا بلکہ انہوں نے سونا، مور اور لبان، بڑی قیمتی چیزیں تھیں. سونا اس کے بادشاہ ہونے کی نشانی. وہ سونا لے کر I don't know کتنا سونا وہ لے کر آئے ہوں گے. مور اور لبان، خدا ان کی کہانت، خدا ان کی موت کی نشانی، تو وہ لے کر آئے. جان میں نے دی، خون دیا بیش بہا، کہ پائے زندگی اور موت سے ہو رہا. یوں میں نے چھوڑا سب. کیا چھوڑتا ہے تو؟
آپ کیا چھوڑتے ہیں خدا کے لیے, کیا دینا چاہتے ہیں آپ خدا کو؟ Generosity. There are so many poor people around us. So many people, those who are looking for your help. آپ کی طرف سے مدد کے طلبگار ہیں. دیکھیے خدا ان کے پاک کلام کو, متی کا انجیلی بیان اس کا 19 باب اور اس کی 21 آیت. میرے ساتھ خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. جب دینے کی بات آتی ہے ہم گھبرا جاتے ہیں, وہ یہ کیا بات کر رہے ہیں, کرسمس اور دینا. تو میں نے شروع میں کہا تھا یہ تو ٹائم ہے شیئر کرنے کا, دینے کا. متی کا انجیلی بیان اس کا 19 باب اور اس کی 21 آیت. یسوع نے اس سے کہا, اگر تو کامل ہونا چاہتا تو جا اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں کو دے, تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا, اور آ کر میرے پیچھے ہو لے. مگر وہ جوان یہ بات سن کر غمگین ہو کر چلا گیا, کیونکہ بڑا مالدار تھا. یہ شخص لکھا ہے کہ بڑا ہی اس کے اندر یہ شوق تھا. اور دیکھو ایک شخص نے پاس آ کر اسے کہا, استاد میں کون سی نیکی کروں تاکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں. اس کے اندر ڈیزائر تھی ہمیشہ کی زندگی کی. تو یسوع نے سے کہا کہ جا اپنا سارا مال اسباب جو ہے بانٹ دے, غریبوں کو دے دے, تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا. Think about the attitude of that rich man. شوق تو تھا, خواہش تو تھی, لیکن کچھ دینا نہیں چاہتا تھا. لوکا کا انجیلی بیان اس کا 11 باب, لیوک چیپٹر 11. خدا ان کے پاک کلام کو کھولیے. مقدس لوکا کا انجیلی بیان اس کا 11 باب ورس 41, چیپٹر 11 ورس 41. خدا ان کا پاک کلام سنیے. ہاں, اندر کی چیزیں خیرات کر دو, دیکھو سب کچھ تمہارے لیے پاک ہوگا. اندر کی چیزیں خیرات کر دو, دے دو. خدا کہتا ہے کہ آپ کو خزانہ ملے گا, پاک ہو جاؤ گے. جو کچھ خداوند ہم سے چاہتا ہے وہ ہم کریں. سمپتھیٹک ہونا کافی نہیں ہے, ترس کھا لینا کافی نہیں ہے. یعقوب کے خط کو دیکھیے, خداوند کے پاک کلام کو. پریکٹیکل کرسچینٹی جو ہے نا, اٹس ویری ڈیفیکلٹ. کہنا بڑا آسان ہے لیکن کرنا بڑا مشکل ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ اس کرسمس کے موقع پر ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. یعقوب کا خط اس کا 2 باب اس کی 15 ہے. اگر کوئی بھائی یا بہن ننگی ہو اور ان کو روزانہ روٹی کی کمی ہو, اور تم میں سے کوئی ان سے کہے کہ سلامتی کے ساتھ جاؤ, گرم ہو اور سیر رہو, مگر جو چیزیں تن کے لیے درکار ہے انہیں نہ دے, تو کیا فائدہ. اس طرح ایمان بھی اگر اس کے ساتھ ایمان نہ ہو تو اپنی ذات سے مردہ ہے. بلکہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ تو ایماندار ہے اور میں عمل کرنے والا, تو اپنا ایمان بغیر ایمان کے تو مجھے دکھا, اور میں اپنا ایمان سے تجھے دکھاؤں گا. عزیزو, صرف سوچ لینا کافی نہیں ہے. تھنک اباؤٹ برادرلی لو. پریکٹیکل جو ایمان ہے, ایکٹیو فیتھ جو ہے, شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تسراتے ہیں, وہ بھی اس کو خدا کا قدوس مانتے ہیں. سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ یہ کرسمس ہے, ہم نے سیلیبریٹ کرنا ہے. کئی لوگ سیل کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں, کئی گفٹ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. ہم لینے کے معاملے میں بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں, لیکن دینے کے معاملے میں ہم بڑے کنجوس ہو جاتے ہیں. ہم دینا نہیں جانتے, لینا جانتے ہیں. عزیزو, جو رول ہے دینے کا اس کو بھی جاننے کی ضرورت ہے. جنراسٹی کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو دیر آر سم اسپرچل رولز ہیں. آنے والے دنوں میں ہم ان کو اور زیادہ تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے. جب آپ دیتے ہیں تو خداوند کا کلام کہتا ہے کہ خداوند خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے. خوشی سے. متی کا انجیلی بیان اس کا 10 باب اور اس کی 3 آیت. میتھیو چیپٹر 10 ورس 8. خداوند کا پاک کلام جلدی کہ ٹائم بڑا تھوڑا رہ گیا میرے پاس. میتھیو چیپٹر 10 ورس 8. خداوند کا پاک کلام ہم دیکھیں گے. ہاللیلویا, تھینک یو جیسس. میتھیو چیپٹر 10 ورس 8. خداوند کا پاک کلام سنیے. خداوند یہ چاہتا ہے بیماروں کو اچھا کرنا,
मुर्दों को जलाना, कोड़ियों को पाक साफ करना, बिदरों को ना, तुमने मुफ्त पाया, मुफ्त देना। ये बड़ी तकलीफ की बात है। इन दिनों में लोग दुआएं भी बेच रहे हैं। कितने पैसे देंगे जी, हम आपके लिए दुआ करते हैं। खुदा उनका कलाम कहता है मुफ्त पाया है, मुफ्त देना। हमने रेट सेट कर दिए हुए। अच्छा जी, यहां पर आप चर्च में आपके लिए इतने की दुआ होगी, घर आएंगे तो इतने की होगी। विद सिंप्लिसिटी, सादगी के साथ हमें खुदा उनको देने की जरूरत है। रोमियो उसका 12 बाब, खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। रोमियो उसका 12 बाब और उसकी 8 आयत, खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। रोमन चैप्टर 12 वर्स 8। और अगर नासे हो तो नसीहत में, खैरात बांटने वाला सगावत से बांटे, पेशवा सरगर्मी से पेशवाई करे, रहम करने वाला खुशी के साथ रहम करे। सगावत करना, बांटना, दिस इज अ स्पिरिचुअल लॉ। खुशी के साथ बांटे। रहम करने वाला खुशी से रहम करे, रेगुलरली। ये नहीं कि चले जी बस ठीक है क्रिसमस पे, नो। थ्रू द ईयर you need to look around if there's someone is needy. अगर कोई जरूरतमंद है, कोई नंगा है, भूखा है, तो आपको क्रिसमस का ये मौका याद रखने की जरूरत है कि खुदा ने मुझ पर मेहरबानी की और अपने आप को दे दिया। मरियम को, मजूसियों को, गडरियों को याद रखने की जरूरत है। अच्छा, एक और बात, दूसरा ग्रंथियों उसका 9 बाब और उसकी 7 आई, सेकंड ग्रंथियंस, और उसके साथ मैं बात को खत्म करूंगा। जेनरोसिटी के हवाले से, खुदा की मेहरबानी के हवाले से। सेकंड ग्रंथियंस चैप्टर 9 वर्स 7। जिस कदर हर एक ने अपने दिल में ठहराया उसी कदर दे, ना दरेक करके और ना लाचारी से, क्योंकि खुदा खुशी से देने वाले को अजीज रखता है। एक शख्स जो है वो खजूर के दरख्त पर चढ़ा और फंस गया। उसकी कमर के जो पटका उन्होंने बांधा होता है लैडर का, वो टूट गया। तो उसने वो सोचा कि अब मैं नीचे गिरा तो बस खत्म, हड्डी पसली टूट जानी है। तो उसने कहा कि खुदावन, अगर मैं खैरियत के साथ नीचे चला गया, चले हम यूके में बैठे हैं, पाउंड्स की बात कर लेते हैं। तो उसने कहा जी मैं आपको ना 100 पाउंड दूंगा आपकी खिदमत के लिए, आपके चर्च के लिए, खिदमत के लिए। तो जब वो हाफ पे आया तो 50 पे आ गया, करते करते फिर वो 25 पे आया, 20 पे आया, और जब उसके पांव उसे देखा कि जमीन पर लग रहे हैं तो वो 10 पाउंड पे आ गया। और जब जमीन पे खड़ा हो गया, सोचा कि अब मैं सेफ हूं, कपड़े झाड़े, उसने कहा खुदावन सब कुछ तेरा है, ना देते हैं ना लेते हैं। जब हम फंसे होते हैं ना, बड़े वादे करते हैं, भाई साहब दुआ करें मेरा ये केस हो जाए, मेरा ये मसला हल हो जाए, मेरी इमिग्रेशन हो जाए, तो मैं ना जी चर्च में आपके साथ बड़ा साथ दूंगा, भाई साहब मैं आप ही के साथ हूंगा। दुआ करें भाई साहब मुझे गाड़ी मिल जाए, तो फिर तो मैं और चर्च बस हम जुड़ जाएंगे एक दूसरे के साथ। जैसे ही हमारे काम हो जाते हैं हम कहते हैं केड़ा रब, ना कोई देने तो ना लेने। अजीजों, खुदावन मेरे दिलों से वाकिफ है। जितना किसी ने अपने दिल में ठहराया है खुशी से दे। अभी देखिए, मेरे पास वक्त नहीं है, लेकिन मैं जल्दी से हनन्याह और सफीरा के बारे में बताना चाहता हूँ, इमाल की किताब में, कि उन्होंने अपनी जायदाद में से, उन्होंने पहले कहा था कि चलिए ये बेचकर हम खुदावन को दे देंगे, और फिर उन्होंने अपना माइंड चेंज कर लिया। उन्होंने वो पैसा जिसमें से कुछ रख लिया, पतरस को जाके कहा कि यही है, और उसने कहा झूठ बोल रहे हो, तुम खुदा के रूह से झूठ बोलते हो। दोनों की जान चली गई, हनन्याह सफीरा दोनों मर गए हस्बैंड वाइफ। जो कुछ आप दिल में ठहरा लेते हैं कि जी मैंने खुदावन को देना है, दे दीजिए, मत परेशान होए, मत घबराएं। मेरे लिए बड़ी खुशाइन बात है हन्ना का किरदार। उसने सैमुअल को दूध छुड़ाने के बाद जो उसने प्रॉमिस किया था, उसे जाकर एली काहन के सामने डाल दिया कि ले जी
खुदावन ने मुझे दिया था, मैंने उसके साथ वादा किया था, ये ले। जेनरॉसिटी, गिविंग खुदावन के लिए। बहुत सारे बहन भाई जो मेरे करीब हैं वो जानते हैं कि I was born after 6 sisters and my mother dedicated me before my birth, that's why she called me Samuel. सब बहन भाइयों की शादी हो गई, I came into ministry। तो मैंने बहुत दफा अपने पेरेंट्स से कहा कि जी आप अकेले होते हैं, मैं वापस आ जाता हूँ पाकिस्तान, आपके साथ रहना चाहता हूँ। उन्होंने कहा ना, हमने जो वादा किया था आप उसको पूरा कीजिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। तो जो कुछ आप अपने दिल में ठहरा लेते हैं, चाहे वो आपका माल असबाब है, आपकी जिंदगी है, आपके बच्चे हैं, आपका कारोबार है, जो कुछ भी है, जब आप खुदावंद से प्रॉमिस कर लेते हैं, सबसे बड़ा हम अपना टाइम नहीं दे पाते। हर साल के शुरू में हम रेजोल्यूशन बनाते हैं कि जी मैं इस दफा एक संडे मैंने नहीं छोड़ना, बाकी एक संडे नहीं छोड़ते, एक संडे आते हैं बाकी गए। हाँ जी, फिर जी हम चर्च आया करेंगे, दुआ किया करेंगे, फिर हम भूल जाते हैं, वक्त नहीं देते खुदावंद को। उस 24 घंटों में से हम एक लम्हा खुदावंद को देने के लिए तैयार नहीं होते, टाइम ही नहीं है। पता नहीं क्या मसरूफियात है। ਉੱਚੇ महल ਚਬਾਰੇ तेरे ਹੋਰਨਾਂ ਨੇ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਵਿੱਚ ਉਜਾੜਾ ਛੋੜ ਅਕੇਲਾ ਹੂੰ। ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਦੇ ਕੌਣ ਸਾਂਭੇਗਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ। ये सब कुछ नहीं रह जाना है। रुपया पैसा माल भाई सब काम ना करें, मॉर्गेज देनी है, गाड़ी की किस्त देनी है, बच्चों की फीसें देनी है, बिल देने हैं। अरे भाई अगर 7 दिन काम करके फिर भी आप क्राइसिस में हैं, तो अगर 1 घंटा बीच में से आप छोड़ देंगे तो फिर कौन सा आपको वहां पे खजाने मिल जाने हैं। आजमा कर देखो कि खुदावन कैसा मेहरबान है। शेर बब्बर के बच्चे तो हाजतमंद और भूखे होते हैं, लेकिन खुदावन के तालिब किसी नेमत के मोहताज ना होंगे। पूरी दाहिया की जखीरा खाना में लाओ, इससे मेरा इम्तिहान लो। तुम सुराखदार थैली में डालते हो और फिर आप कहते हैं पूरी नहीं पहन रही भाई साहब। क्रिसमस, हाँ क्रिसमस है, याद करें कि खुदावन ने हमसे क्या किया है। खुदावन ने हमें क्या दे दिया है, अपना बेटा दे दिया, अपना आप दे दिया है, और हम खुदावन को क्या दे रहे हैं। सुनिए, खुदावन वादा करता है हमसे। खुदावन का पाक कलाम क्या बताता है, मलाकी उसका 3 बाब उसकी 8वीं, क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा? पर तुम मुझको ठगते हो और कहते हो कि हमने किस बात में तुझे ठगा, दाइये की और हदिया में। पर तुम सख्त मलाउन हो गए। मलाउन का लफ्ज पता किसके लिए इस्तेमाल किए गए? शाम के लिए। बस तुम सख्त मलाउन हो क्योंकि तुमने, बल्कि तमाम कौम ने मुझे ठगा। पूरी दाइये की जखीरा खाना में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो, इससे मेरा इम्तिहान करो। रब्बुल फाज फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूं कि नहीं, यहाँ तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह न रहे। और मैं तुम्हारी खातर टिड्डी को डांटूंगा और तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद ना करेगी, और तुम्हारे पाकिस्तानों का फल कच्चा ना झड़ जाएगा। रब्बुल फाज फरमाता है, सब कौमें तुमको मुबारक कहेंगी क्योंकि तुम दिल कुशा मुमलकत हो गए। रब्बुल फाज फरमाता है। अजीजों, खुदा कहता है कि इससे मेरा इम्तिहान हुआ। क्या देते हैं हम खुदा को? कहता है कि मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहां है? खुदा गिला करता है। रोजाना पता कितने दफा हम दुआ रबानी पढ़ते हैं। अजीजों, खुदावन ने हमसे ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। He shared his life with us. He shared everything with us. हम क्या देते हैं? खुदा उनका शुक्र अदा करें उसकी मोहब्बत के लिए, उसके प्यार के लिए, उसकी मेहरबानी के लिए, उसके फजल और तरस के लिए। जो कुछ खुदावन ने हमें दिया है, हमें दूसरों के साथ बांटने की जरूरत है। उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसका फजल, उसका तरस। हम आने वाले दिनों में इन बातों पर और ज्यादा गौर करेंगे कि खुदावन ने इस क्रिसमस के हवाले से जब हम बात करेंगे क्या क्या हमें दिया है। आइए आज अहद करें, उन लोगों पर ध्यान करें जो जरूरतमंद हैं,
جن کو آپ کی پیار کے، آپ کی محبت کی ضرورت ہے. میڈیا کی وجہ سے مجھے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جانتے ہیں، فون آتے ہیں. لوگ اس وقت انتہائی مشکل میں ہیں، پرٹیکولرلی ان انڈیا اینڈ پاکستان. انڈیا کا تو مجھے زیادہ ایکسپیرینس نہیں ہے، لیکن پاکستان میں بہت زیادہ مشکلات ہیں، بہت زیادہ پریشانی. آپ کہیں گے جی یہاں پہ بھی ریسیشن ہے، یہاں پر بھی بڑی مشکلات ہیں، آف کورس. لیکن جو بھی آپ اپنے بہن بھائیوں کے لیے کر سکتے ہیں، اپنے دوستوں کے لیے کر سکتے ہیں، ضرور کیجیے. ان کی مدد کیجیے. ان بچوں کے بارے میں سوچیے جن کے تن پر کپڑے نہیں ہیں، جن کے پاس پہننے کے لیے جوتے نہیں ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، جو آپ کی محبت کے طلبگار ہیں. آپ رسک لینے کے لیے تیار ہیں کہ نہیں؟ شاید ہم سوچتے ہیں کہ جی میں یہ دے دوں گا تو میرے پاس کیا بچے گا. اس لڑکے کو ذہن میں رکھیے جس نے 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں جو اس کی ماں نے اس کو دی ہوں گی کہ لے میرے بیٹا یہ لے جا کھا لینا. He shared that blessing, that resources with other people. آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، آپ کے پاس کیا ہے، اسے خدا ان کو دیجیے. وہ ملٹی پلائی کرے گا. آپ کے ٹوکرے پھر بھی بھرے رہیں گے، کمی نہیں ہوگی. اس پر بھروسہ کرنا سیکھیے. اور میری یہ درخواست ہے کہ آپ ضرور ان لوگوں پر نگاہ کریں. اگر آج ایک خاندان جو امریکہ میں ہے، کینیڈا میں ہے، یورپ میں ہے، یو کے میں ہے، اگر آپ یہ انیشیٹو لیں. ہمارے بچوں نے، سنڈے اسکول کے بچوں نے بہت بڑا کام کیا with the help of our Sunday school teacher شازیہ چاند. They start raising money. اچھا جی ماں نے کہا مجھے چائے بنا دو، give me 1 pound. تو ماں باپ نے ان کی مدد کی اور بڑے خوش ہوئے. And they sent that money to جڑاوالا کے جو بچے تھے ان کے لیے سردیوں کے لیے انہوں نے کپڑے بھیجے. I praise that. I really appreciate that. آپ جو بڑے ہیں آپ بھی سوچئے اس بارے میں اور آپ ان لوگوں کی مدد کیجیے، ان کے لیے سوچئے. میں جب ابھی پاکستان جانے کا میں سوچ رہا تھا اور پلان کیا میں نے جنوری میں جو میں جا رہا ہوں مشن ٹرپ پہ، تو میرے لیے بڑا مشکل تھا. اور خاص طور پہ ان دنوں میں بہت زیادہ مصروفیات ہیں اور کرسمس کے فوراً بعد نئے سال والے دن میری فلائٹ ہے. لیکن there's a calling. جب خداوند کو کام کہتا ہے تو پھر میں اس میں کوئی سوچتا نہیں اس بارے میں کہ اچھا کرنا ہے کہ نہیں کرنا. I will do this. تو وہاں پر جو ان جگہوں پر ہم جا رہے ہیں جہاں پر لوگ جو ہیں وہ بڑے پسے ہوئے ہیں، خاص طور پر اباڑوں کا جو قبیلہ ہے، اباڑوں کا جو علاقہ ہے، مریم یار خان سے تقریباً 2 گھنٹے کی یہ ڈرائیو ہے. تو وہاں پر 150 کے قریب ہندو فیملیز ہیں جو کہ بڑے ہی مارجنلائز پور پیپل. ان کو ضرورت ہے. ہم نے ان کے لیے کپڑے بھی بھیجے تھے اور ان کی یہ بڑی اچھا تھی کہ بھائی صاحب آپ آئیں. تو ہم گوئنگ دیئر. پھر سانگڑ میں جو ہم ریہیبلیٹیشن کا جو ہمارا پروجیکٹ ہے اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو وہاں پر کالونی جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے جو بنائی جا رہی ہے تو وہاں پر جانا ہے. اس طرح بہت سارے علاقے جو ہمارے فیصل آباد میں جو بچے جو اسکول ہماری اکیڈمی سردیوں کو ہم نے اس کو بھی فی الحال کلوز کیا کیونکہ کوئی شیلٹر نہیں تھا. وہ باہر وہ بیٹھ کر پڑھتے تھے. شبیر اس کو ان کی بہنیں جو ہیں وہ بچوں کو پڑھاتی تھی. تو we'll continue that after New Year and definitely I'll go there and see all these people. تو وہاں پر یہ نہیں کہ اچھا جی کرسمس گزر گیا، نیا سال گزر گیا تو اب کیا فائدہ ہے. نہیں، یہ کام جو ہے پورا سال جاری ساری رہنا چاہیے. تو آپ ضرور اپنے دلوں کو ان کے لیے کھولیے، اپنے ہاتھوں کو ان کی طرف بڑھائیے، ان کے لیے دعا کیجیے. آپ یہ مت سوچیں کہ میرے کرنے سے کیا ہوگا. قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. تو اگر آپ اس اچھے کام میں ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں، اگر آپ ہمارے ہاتھوں کو مضبوط کرنا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس بات کے لیے دعا کریں. اور پھر جو کچھ بھی آپ کرنا چاہتے ہیں ایک آپ ان کے لیے گفٹ جو ہے وہ الگ سے رکھیں بچوں کے لیے تاکہ ہم ان بچوں کی مدد کر سکیں. تو پلیز آپ اس اچھے کام میں ہمارا ساتھ دیجیے، اس مشن میں ہمارا ساتھ دیجیے تاکہ خدا ان کے نام کو عزت اور جلال ملے. You can contact me on my WhatsApp number 00447718992824 اور جو ہماری ویب سائٹ ہے www.shdo.uk شیڈو سوشل ہارمونی اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن. یہ ہماری چیریٹی ہے. تو آپ اس میں بھی آپ اپنے گفٹ جو ہے وہ بھیج سکتے ہیں. تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم سب مل کر
ان بچوں کے لیے، ان غریب لوگوں کے لیے کچھ کر سکیں جو مصیبت زدہ ہیں اور ہماری محبت کے مستحق ہیں۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ پیارے زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو ہمارے لیے غریب بن گیا، تو نے چرنی میں جنم لیا، تو نے ہماری خطاؤں کو، ہماری غلطیوں کو، ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا۔ تیرا شکر، تیری اس محبت کے لیے، تیرے اس پیار کے لیے۔ اور پیارے خداوند، درخواست کرتے ہیں کہ جب کہ تو نے ہم سے پیار کیا، ہمیں بھی پیار کرنا سکھا، معاف کرنا سکھا، مہربانی کرنا سکھا، ترس کرنا سکھا، کیونکہ تو نے ہم پر ترس کیا۔ پیارے خداوند، ہم جو گناہوں کے دلدل میں پھنسے ہوئے تھے، تو نے ہمیں اس دلدل میں سے نکالا۔ ہم جو گناہوں کی منڈی میں بکے ہوئے تھے، تو نے ہمارے ننگے پن کو ڈھانپا۔ تیرا شکر خداوند، میں ان تمام عزیزوں کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، تیری محافظت چاہتا ہوں۔ ہم دعا کرتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ ہاسپٹلز میں ہیں، بیمار ہیں، مسز افتخار کے لیے، مسز برکت کے لیے، میرے پیار خداوند، ان تمام عزیزوں کے لیے جو کہ ضرورت مند ہیں، خداوند ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند، التجا کرتے ہیں کرسمس کے سارے پروگرامز میں تمہاری مدد کر، تمام کلیسیوں کے ساتھ ہو، ہمارے گھرانوں کے ساتھ ہو، سب کو بڑی برکت دے۔ یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔